बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? इंशाल्लाह सभी ठीक होंगे और अल्लाह की रहमतों के साए में होंगे। कभी नमाज में दिल लगता है, कभी नहीं लगता। कभी जहन में सुकून होता है, कभी इंतशार, कभी वसवसों का हजूम होता है, कभी परेशान ख्यालियाँ हमलावर होती हैं। नमाज के वक्त यकसुई शाज़ो नादर ही नसीब होती है। इससे दिल में ये खटक रहती है कि ऐसी नाकिस नमाज का क्या फ़ायदा जो सिर्फ उठक बैठक पर मुश्तमिल हो। रफ्ता रफ्ता एक बात समझ में आई कि अमारत की तामीर के लिए इब्तदा में तो सिर्फ बुनियाद मजबूत करने का अहतमाम किया जाता है। इसके खुशनुमा होने के पीछे नहीं पड़ते, इसमें रोड़े पत्थर वगैरह भर देते हैं और बाद में इस पर आलीशान महल और बंगले तामीर होते हैं। इसी तरह नाकिसुल अमल की मिसाल भी कामिल अमल की बुनियाद के मुतरादिफ है। बुनियाद की खूबसूरती और बदसूरती पर नजर न की जाए, जो कुछ जिस तरह भी हो करता रहे। जैसे नमाज गोया नाकिस ही हो मगर हो हदूद में, वो हो जाती है। इसी पर अमल करने से नमाज कामिल का दरवाज़ा भी अपने ऊपर खुलना शुरू हो जाता है। आज इंशाल्लाह सूरत अल आराफ की आयत नंबर 188 से स्टार्ट करेंगे। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम, उनसे कहो कि मैं अपनी ज़ात के लिए किसी नफ़े और नुकसान का इख्तियार नहीं रखता। अल्लाह ही जो कुछ चाहता है वही होता है, और अगर मुझे गैब का इल्म होता तो मैं बहुत से फ़ायदे अपने लिए हासिल कर लेता और मुझे कभी कोई नुकसान ना पहुँचता। मैं तो महज एक खबरदार करने वाला और खुशखबरी सुनाने वाला हूँ उन लोगों के लिए जो मेरी बात माने। इसकी तफसीर है, मतलब ये है कि क़यामत की ठीक तारीख वही बता सकता है जिसे गैब का इल्म हो, और मेरा हाल ये है कि मैं कल के मुतालिक भी नहीं जानता कि मेरे साथ या मेरे बाल बच्चों के साथ क्या कुछ पेश आने वाला है। तुम खुद समझ सकते हो कि अगर ये इल्म मुझे हासिल होता तो मैं कितने नुकसानात से कबल अज़ वक्त आगाह होकर बच जाता, और कितने फ़ायदे महज पेशगी इल्म के बदौलत अपनी ज़ात के लिए समेट लेता। फिर ये तुम्हारी कितनी बड़ी नादानी है कि तुम मुझसे पूछते हो कि क़यामत कब आएगी। आयत नंबर 189। वो अल्लाह ही है जिसने तुम्हें एक जान से पैदा किया और उसकी जिन्स से इसका जोड़ा बनाया ताकि उसके पास सुकून हासिल करे। फिर जब मर्द ने औरत को ढांक लिया तो उसे एक खफीफ सा हमल रह गया, जिसे लिए लिए वो चलती फिरती रही। फिर जब वो बोझल हो गई तो दोनों ने मिलकर अल्लाह अपने रब से दुआ की कि अगर तूने हमको अच्छा सा बच्चा दिया तो हम तेरे शुक्रगुजार होंगे। आयत नंबर 190। मगर जब अल्लाह ने इनको एक सही और सालम बच्चा दे दिया तो वो उसकी इस बख्शिश व नायत में दूसरों को उसका शरीक ठहराने लगे। अल्लाह बहुत बुलंद और बरतर है इन मुशरिकाना बातों से जो ये लोग करते हैं। इसकी तफसीर है, यहाँ मुशरिकीन की जाहलाना गुमराहियों पर तनकीद की गई है। तकरीर का मुद्दा ये है कि नू इंसानी को इब्तदाए वजूद बख्शने वाला अल्लाह ताला है, जिससे खुद मुशरिकीन को भी इनकार नहीं। फिर हर इंसान को वजूद अता करने वाला भी अल्लाह ताला ही है, और इस बात को भी मुशरिकीन जानते हैं। औरत के रहम में नुतफ़े को ठहराना, फिर इस खफीफ से हमल को परवरिश करके एक जिंदा बच्चे की सूरत देना, फिर उस बच्चे के अंदर तरह तरह की कौमें काबिलियतें वदियत करना और इसको सही और सालिम इंसान बनाकर पैदा करना, ये सब कुछ अल्लाह ताला के इख्तियार में है। अगर अल्लाह औरत के पेट में बंदर या सांप या कोई और अजीब खलकत हैवान पैदा कर दे, या बच्चे को पेट ही में अंधा बहरा लंगड़ा लूला बना दे, या उसके जिस्मानी व जहनी और नफ्सियाती कुव्वतों में कोई नुक्स रख दे, तो किसी में ये ताकत नहीं है कि अल्लाह की इस साख्त को बदल डाले। इस हकीकत से मुशरिकीन भी इसी तरह आगाह हैं जिस तरह मुवाहिदीन। चुनाचे यही वजह है कि ज़माना हमल में सारी उम्मीदें अल्लाह ही से वाबस्ता होती हैं कि वही सही व सालम बच्चा पैदा करेगा। लेकिन इस पर भी जहालत और नादानी की तुग़यान का ये हाल है कि जब उम्मीद बराती है और चांद सा बच्चा नसीब हो जाता है तो शुक्रिया के लिए नज़रें और न्याज़ें किसी देवी, किसी अवतार, किसी वली और किसी हजरत के नाम पर चढ़ाई जाती हैं, और बच्चे को ऐसे नाम दिए जाते हैं कि गोया वो खुदा के सिवा किसी और की अनायत का नतीजा है।
مثلاً حسین بخش، پیر بخش، عبدالرسول اور عبدالشمس وغیرہ۔ اس تقریر کے سمجھنے میں ایک بڑی غلط فہمی واقع ہوئی ہے جسے ضعیف روایت نے اور زیادہ تقویت پہنچا دی۔ چونکہ آغاز میں نوع انسانی کی پیدائش ایک جان سے ہونے کا ذکر آیا ہے جس سے مراد حضرت آدم علیہ السلام ہے، اور پھر فوراً ہی ایک مرد و عورت کا ذکر شروع ہو گیا ہے جنہوں نے پہلے تو اللہ سے صحیح و سالم بچے کی پیدائش کے لیے دعا کی، اور جب بچہ پیدا ہو گیا تو اللہ کی بخشش میں دوسروں کو شریک ٹھہرا لیا۔ اس لیے لوگوں نے یہ سمجھا کہ یہ شرک کرنے والے میاں بیوی ضرور حضرت آدم علیہ السلام و حوا ہی ہوں گے۔ اس غلط فہمی پر روایات کا ایک خول چڑھ گیا اور ایک پورا قصہ تصنیف کر دیا گیا کہ حضرت حوا کے بچے پیدا ہو کر مر جاتے تھے۔ آخر کار ایک بچے کی پیدائش کے موقع پر شیطان نے ان کو بہکا کر اس بات پر آمادہ کر دیا کہ اس بچے کا نام عبدالحارث یعنی بندہ شیطان رکھ دیں۔ غضب یہ ہے کہ ان روایات میں سے بعض کی سند نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک بھی پہنچا دی گئی ہے، لیکن در حقیقت یہ تمام روایات غلط ہیں اور قرآن کی عبارت بھی ان کی تائید نہیں کرتی۔ قرآن جو کچھ کہہ رہا ہے وہ صرف یہ ہے کہ نوح انسانی کا پہلا جوڑا جس سے آفرینش کی ابتدا ہوئی، اس کا خالق بھی اللہ ہی تھا، کوئی دوسرا اس کار تخلیق میں شریک نہ تھا، اور پھر ہر مرد و عورت کے ملاپ سے جو اولاد پیدا ہوتی ہے اس کا خالق بھی اللہ ہی ہے، جس کا اقرار تم سب لوگوں کے دلوں میں موجود ہے۔ چنانچہ اسی اقرار کی بدولت تم امید و وہم کی حالت میں جب دعا مانگتے ہو تو اللہ ہی سے مانگتے ہو، لیکن بعد میں جب امیدیں پوری ہو جاتی ہیں تو تمہیں شرک کی سوچتی ہے۔ اس تقریر میں کسی خاص مرد اور خاص عورت کا ذکر نہیں ہے، بلکہ مشرکین میں سے ہر مرد اور ہر عورت کا حال بیان کیا گیا ہے۔ اس مقام پر ایک اور بات بھی قابل توجہ ہے۔ ان آیات میں اللہ تعالیٰ نے جن لوگوں کی مذمت کی ہے وہ عرب کے مشرکین تھے، اور ان کا تصور یہ تھا کہ وہ صحیح و سالم اولاد پیدا ہونے کے لیے تو خدا ہی سے مانگتے تھے، مگر جب بچہ پیدا ہو جاتا تھا تو اللہ کے اس عطیہ میں دوسروں کو شکریہ کا حصہ دار ٹھہرا لیتے تھے۔ بلا شبہ یہ حالت بھی نہایت بری تھی، لیکن اب جو شرک ہم توحید کے مدعیوں میں پا رہے ہیں وہ اس سے بھی بدتر ہے۔ یہ ظالم تو اولاد بھی غیروں ہی سے مانگتے ہیں، حمل کے زمانے میں منتیں بھی غیروں کے نام ہی کے مانتے ہیں، اور بچہ پیدا ہونے کے بعد نیاز بھی انہی کے آستانوں پر چڑھاتے ہیں۔ اس پر بھی زمانہ جاہلیت کے عرب مشرک تھے اور یہ موجد ہیں۔ ان کے لیے جہنم واجب تھی اور ان کے لیے نجات کی گارنٹی ہے۔ ان کی گمراہیوں پر تنقید کی زبانیں تیز ہیں، مگر ان کی گمراہیوں پر کوئی تنقید کر بیٹھے تو مذہبی درباروں میں بے چینی کی لہر دوڑ جاتی۔ اسی حالت کا ماتم حالی مرحوم نے اپنی مسدس میں کیا ہے۔ وہ کہتے ہیں کرے غیر بت کی پوجا تو کافر، جو ٹھہرائے بیٹا خدا کا تو کافر، جھکے آگ پر بہرے سجدہ تو کافر، کوکب میں مانے کرشمہ تو کافر، مگر مومنوں پر کشادہ ہیں راہیں، پرستش کریں شوق سے جس کی چاہیں، نبی کو جو چاہیں خدا کر دکھائیں، اماموں کا رتبہ نبی سے بڑھائیں، مزاروں پہ جا جا کے نظریں چڑھائیں، شہیدوں سے جا جا کے مانگیں دعائیں، نہ توحید میں کچھ خلل اس سے آئے، نہ اسلام بگڑے نہ ایمان جائے۔ آج تک کے لیے اتنا ہی۔ نیکسٹ انشاءاللہ آیت نمبر 191 سے سٹارٹ کریں گے۔ تب تک کے لیے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔